दोस्तों, खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान के दौरे खिलाफत में हज्जाज बिन यूसुफ नामी एक शख्स इराक का गवर्नर था। हज्जाज इंतहाई जालिम और जाबिर और 1,25,000 मासूम लोगों का कातिल मोहम्मद बिन कासिम का चचा और ससुर भी था। दोस्तों, यही वो शख्स था जिसने हज़रत अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर को बेदर्दी से कत्ल करने के बाद उनकी लाश को 3 दिन तक सूली पर लटकाए रखा। जबकि उसी जंग में हज्जाज बिन यूसुफ ने खाना काबा पर गोलाबारी की और इमारत को नुकसान पहुंचाया। उसके अलावा हज़ारों मासूम लोगों को सख्त सज़ाएं देना और बिला वजह बेगुनाह लोगों का खून बहाना उसके संगीन जराइम में शामिल है। हज्जाज की मौत के बाद जब कैदियों का शुमार किया गया तो उसमें 1,20,000 मर्द और 20,000 औरतें थीं और इनमें से 4,000 ऐसी औरतें थीं जिनके जिस्म पर लिबास तक न था और ये कैदी एक ही 4 दीवारी में कैद थे। कैद खाना की छत तक नहीं थी। जब कोई कैदी गर्मी से बचने के लिए अपने हाथ से अपने चेहरे का साया बनाता तो जिंदान के सिपाही उसको पत्थर मारते। उन्हें जौ की रोटी में रेत मिलाकर खाना दिया जाता और पीने के लिए कड़वा पानी पिलाया जाता। हज्जाज बेगुनाह अफराद को अजियत देता और बिलखुसूस उनका खून बहाने को एजाज़ समझता था। दोस्तों, यहाँ तक कि मोरखी ने लिखा है कि एक मर्तबा उस मलहून ने रोज़ा रखना चाहा तो नौकरों को हुक्म दिया कि उसके लिए मनपसंद सहरी और इफ्तारी का इंतज़ाम किया जाए। नौकरों ने उसके लिए ऐसी रोटियां तैयार की जिन्हें मासूमों के खून से गूंदा गया था। वो इंतहाई जालिम और जाबिर था। उसने उसी रोटी से सहरी और इफ्तारी जैसी पाक और बाबरकत चीज़ की। मलहून को हमेशा इस बात का दुख रहता कि वो करबला में मौजूद क्यों ना था, वरना वो शिमर से भी ज़्यादा जुल्म करता। हज्जाज ने कूफा और बसरा के दरमियान एक शहर की बुनियाद रखी जहां वो 9 माह से ज़्यादा क़याम ना कर सका और 53 साल की उम्र में वो मलहून मर गया। दोस्तों, इब्ने खलकान कहते हैं कि हज्जाज अपना दिमागी तवाज़ुन भी खो बैठा था। उसके जिस्म के अंदर बिच्छू नुमा कीड़े पैदा हो गए। खुदा ने उस जालिम और जाबिर शख्स पर अजाब मुसल्लत किया। कहा जाता है कि एक तबीब को बुलाया गया तो उसने गोश्त का एक टुकड़ा रेशम की रस्सी से बांधा और हज्जाज को कहा कि वो उस टुकड़े को निगल ले। हज्जाज ने गोश्त का टुकड़ा निगला और कुछ देर बाद रेशम की डोर से उस टुकड़े को खींचा गया तो उस टुकड़े पर बहुत सारे कीड़े थे। खुदा ने हज्जाज के जिस्म पर सर्दी को मुसल्लत कर दिया। उसके अतराफ में दिन रात आग जलाई जाती थी, लेकिन वो फिर भी सर्दी से चिल्लाता और चीखता था। उसने हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से अपनी बीमारी की शिकायत की तो उन्होंने कहा, हज्जाज, मैंने तुझे बेगुनाह अफराद और बिलखुसूस मासूमों के कत्ल से 12 मना किया था, मगर तू बाज ना आया। आज तू उसी की सज़ा भुगत रहा है। दोस्तों, हज्जाज बिन यूसुफ ने कहा कि मैं खुदा से ये दुआ करता हूँ कि मुझे दोज़ख से आज़ाद फरमाए। बस मेरी इतनी सी इल्तिजा है कि जल्दी से मेरी रूह कब्ज़ कर ले ताकि मैं दुनिया की इस अज़ियत से छुटकारा पाऊँ। मगर सर्दी ख़त्म ना होती। ये तो थी मौत की सख्तियाँ। लेकिन हज्जाज की ज़िंदगी में एक ऐसा वाक़या भी हुआ जिसने इस गुरूर व तकब्बुर के पुतले को ज़मीन पर दे मारा। दोस्तों, उस ज़माने में नौमान नामी एक शख्स की इंतहाई हसीन व जमील बेटी थी और उस लड़की का नाम हिंदा था। हिंदा एक गरीब लड़की थी मगर अपने हुस्न व जमाल में बेमिसाल थी। कहा जाता है कि पूरे अरब में उस जैसी खूबसूरत औरत उस वक्त न थी। हज्जाज बिन यूसुफ ने जब उस लड़की की शोहरत सुनी तो उसके दिल में आरज़ू पैदा हुई। दोस्तों, हज्जाज ने अपने कारंदों की मदद से हिंदा से मुलाकात की सूरत पैदा कर ली। जब हज्जाज की नज़र हिंदा के चेहरे पर पड़ी तो वो उसका आशिक हो गया। जहाँ देखता उसे अपनी महबूबा हिंदा का चेहरा नज़र आता। चुनाचे हज्जाज ने हिंदा को हासिल करने की कोशिशें शुरू कर दी। मौरखीन लिखते हैं कि 2 लाख दरम के एवज़ उसका निकाह हो गया और हिंदा हज्जाज के महल में आ गई। शुरुआत में तो हज्जाज हिंदा पर जान निछावर करता और उसे हर तरह की आसाइश देता। हिंदा किसी दौलतमंद घराने से ना थी।
حجاج سے نکاح کرنے کے بعد وہ دولت میں کھیلنے لگی اور اسے ہر طرح کا سکون میسر آ گیا۔ دن گزرتے رہے، رفتہ رفتہ اصلی حجاج سامنے آیا جو ظالم اور جابر تھا، اور اس کا اصلی حجاج اس کی محبت پر غالب آ گیا۔ اب وہ ہندا سے بھی اسی طرح پیش آنے لگا جیسے دوسرے لوگوں سے سلوک رکھتا۔ اس نے انتہائی ذلت کے ساتھ عبداللہ بن طاہر نامی ایک شخص کے ذریعے 2 لاکھ درم ہندا کے پاس بھیجے اور کہا کہ میں تجھے طلاق دیتا ہوں، تیری مہر کے 2 لاکھ درم بھیج رہا ہوں، اب جہاں تیرا جی چاہے چلی جا۔ دوستو، ہندا نامی یہ عورت صرف اپنے حسن و جمال میں ہی لاسانی نہ تھی، بلکہ اپنی سیرت، انداز بیاں اور غیرت کے لحاظ سے بھی بہت اونچی تھی۔ جب اس نے عبداللہ بن طاہر کی زبانی یہ پیغام سنا تو فوراً کہہ اٹھی، اے قاصد، تیری زبان مبارک ہو، تو نے مجھے بڑی خوشخبری سنا دی۔ میری خوش قسمتی اس سے زیادہ کیا ہو سکتی ہے کہ میں نے ایک بدمزاج اور خون خوار انسان کی قید سے رہائی پائی۔ یہ 2 لاکھ درم جو اس نے میرے لیے بھیجے ہیں، میں تجھے خوشخبری سنانے کے عوض انعام دیتی ہوں، یہ میری طرف سے تیرا انعام ہے۔ طلاق کے بعد ہندا اس محل کو چھوڑ کر اپنے عام سے گھر چلی گئی، مگر قسمت کی کرنی ایسی ہوئی کہ کچھ دن بعد خلیفہ وقت عبد الملک بن مروان نے ہندا کو نکاح کا پیغام بھیجا، جس پر ہندا نے انکار کر دیا۔ جب خلیفہ نے اصرار کیا تو بالآخر وہ رضامند تو ہو گئی، مگر اس نے ایک شرط رکھی کہ ہمارا نکاح اس صورت میں ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے مکان سے ایک سواری میں آئے گی اور اس محل کے دروازے تک اس کا ساربان حجاج بن یوسف ہوگا۔ دوستو، یہ اونٹ کی رسی پکڑ کر چلتا ہے، اسے ساربان کہا جاتا ہے۔ خلیفہ وقت نے یہ شرط قبول کر دی اور اسی خط کی پچھلی جانب لکھ کر بھیجا، حجاج حاکم کوفہ اس حکم کی تکمیل کرے۔ حجاج نے جب رکا پڑا تو وہ ہکا بکا رہ گیا، مگر اس کی کیا مجال تھی جو خلیفہ کے حکم کی نافرمانی کرتا۔ وہ مجبور ہو کر وہاں سے روانہ ہوا اور ہندا کے مکان پر آیا۔ ہندا اور اس کی سہیلیاں جب اپنے اپنے محمل میں تھی تو حجاج اپنی پوری پوشاک کے ساتھ ہندا کے محمل کے قریب آیا اور ساربانوں کی طرح اونٹ کی مہاڑ پکڑ کر پیدل چلنے لگا۔ ہندا کے ملازم اور اس کی سہیلیاں تمام راستہ اسے چھیڑتے رہے، مگر وہ خاموش چلتا رہا۔ جب شاہی محل کے قریب آیا تو ہندا نے اپنی سواری پر سے ایک سونے کا سکہ پھینک دیا، ساتھ ہی حجاج کو آواز دے کر کہنے لگی، اے ساربان، ہمارا ایک چاندی کا سکہ زمین پر گرا ہے، ذرا اٹھا دو۔ حجاج نے مہار روک لی اور سکہ اٹھایا تو چاندی کا نہیں بلکہ سونے کا تھا۔ بولا، حضور، یہاں چاندی نہیں بلکہ سونے کا سکہ ہے۔ ہندا نے اس کے ہاتھ سے وہ سکہ لیا اور اپنی سہیلی سے کہنے لگی، یہ میری قسمت ہے کہ میری سواری سے چاندی کا سکہ گرا اور بعد میں سونے کا بن گیا۔ حجاج یہ بات سن کر بہت رسوا شرمسار ہوا، مگر خلیفہ کی بیوی کے سامنے کچھ کہنے کی جرأت نہ کر سکا۔ دوستو، کہتے ہیں کہ ایک عورت سے ذلیل ہونے کا دکھ حجاج بن یوسف کو اس کی ساری زندگی ستاتا رہا۔ خدا جب چاہے جسے چاہے عزت بخشے اور جب چاہے جسے چاہے ذلیل و خوار کر دے۔ آپ کے ایک لائک سے ہمارا حوصلہ